बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं और वो ये है कि आज बांग्लादेशियों ने भारतीय फौज का कचूमर निकाल दिया है। जबकि भारतीय फौज की गैर मामूली सरहदों पर नकलो हरकत के बाद भारतीय एयरफोर्स जो है वो भी हरकत में आ चुकी है। भारत की जानिब से एक नया मिसाइल एक्सपेरिमेंट किया गया है, इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। इस वक्त नाज़रीन बांग्लादेश के साथ कशीदगी बढ़ना शुरू हो चुकी है, इसकी तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है। एक तरफ तो पाकिस्तानी बॉर्डर के ऊपर भारतीय फौज की तादाद में इजाफा हो रहा है, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन मगरबी बंगाल में जो इस नरेंद्र मोदी सरकार की जानिब से इलेक्शंस में कामयाबी हासिल की गई है, तो उसके बाद से वहां पर भी इन्होंने अपनी गैर मामूली जो फौज की नकलो हरकत है उसको शुरू कर दिया है। नाज़रीन, आज कुछ खबरें सामने आ रही हैं कि भारत हैवी हथियार जो है वो बांग्लादेशी बॉर्डर के ऊपर लगा रहा है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि मकसद बांग्लादेश के साथ जंग करना नहीं, बल्कि बांग्लादेशियों को ये मैसेज दिया जा रहा है कि अगर पाकिस्तान के साथ जंग में वो मैदान में आएंगे और पाकिस्तान के साथ वो ताउन करेंगे भारत पर हमला करने के लिए, तो फिर बांग्लादेश के ऊपर इंडिया अटैक कर सकता है। इस सिलसिले में नाज़रीन भारतीय फौज जो है वो कुछ गैर मामूली जो है वो कार्रवाइयाँ भी कर रही है। पिछले कुछ अरसे से भारतीय बॉर्डर फौज जो है वो बांग्लादेशी बॉर्डर के साथ अंडरग्राउंड एक रेलवे स्टेशन जो है वो कायम करने की कोशिश कर रही है, जिस पर बांग्लादेश जो है वो आलमी अदालत में भी गया और उसने कहा कि ये कोई नॉर्मल ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, बल्कि भारत ने कहा जी कि ये जो ट्रांसपोर्टेशन है हमारी, ये जो ट्रेन है ये बांग्लादेश से अंडरग्राउंड ट्रेन है और ये बांग्लादेश के साथ से होती हुई ये 7 सिस्टर रियासतों तक पहुंचेगी। लेकिन नाज़रीन, इनफैक्ट ये मिलिट्री कार्गो जो है उसके लिए इसको इस्तेमाल में लाया जाएगा और स्ट्रेटेजिक असासे जो हैं उनको मुंतकिल करने के लिए, अंडरग्राउंड मुंतकिल करने के लिए इनको इस्तेमाल किया जाएगा ताकि किसी भी हमले की सूरत में इसको नुकसान ना पहुंचे या जो भारत है वो खुफिया तौर पे बांग्लादेशी सरहद पर किसी वक्त भी गैर मामूली किस्म की डिप्लॉयमेंट कर सकता है। नाज़रीन, अब जब पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो रहे हैं, पाकिस्तानी पाकिस्तानी एयरफोर्स के जो एयर वाइस मार्शल हैं जनाब जो पाकिस्तान के इस हवाले से बुनियाद मरसूस के हवाले से बड़ा दहशत का नाम है भारत के लिए, औरंगजेब साहब, ये अब बांग्लादेश के दौरे पे जा रहे हैं जहाँ पे उनको बड़ा वीआईपी किस्म का और बड़ा फुल प्रूफ सिक्योरिटी प्रोटोकॉल जो है वो दिया जाएगा। अब भारत की जानिब से नाज़रीन बांग्लादेशी बॉर्डर के ऊपर बंगाली कुछ इलाकों के ऊपर कब्जा करने की कोशिश की गई, जिसका जवाब आज बंगालियों ने दिया और भारतीय फौज के जो जवान हैं उनकी पिटाई हुई है बहुत बुरी तरह से सिविलियंस के हाथों। यानी जो इनका बॉर्डर एरिया है वो बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे बिल्कुल साथ साथ काम कर रहे होते हैं। तो भारतीय फौज ने आज उन इलाकों के ऊपर कंट्रोल संभालने की कोशिश की, तो बंगालियों ने बॉर्डर गार्ड्स तो बाद में आए हैं जिन्होंने भारतीय फौजियों को पकड़ा, लेकिन उससे पहले ही उनकी तबीयत जो है वो सिविलियन साफ कर चुके थे, उन्हें तकरीबन अधमुआ जो है वो कर दिया था उन्होंने मार मार के। तो इसके साथ ही नाज़रीन भारत ने जो बांग्लादेश का बॉर्डर है उसके साथ भी और पाकिस्तानी बॉर्डर के साथ भी गैर मामूली कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं और साथ ही साथ जो इंडियन एयरफोर्स है वो भी गैर मामूली मूवमेंट कर रही है। नाज़रीन, इंडियन एयरफोर्स इस वक्त पाकिस्तानी बॉर्डर के नज़दीक तो नहीं लेकिन बांग्लादेशी बॉर्डर पर बहुत गैर मामूली परवाजें, निचली परवाजें कर रही है। इसका मकसद आप समझ सकते हैं कि ये किसी ऐसी खौफनाक प्लानिंग का हिस्सा है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि मगरबी बंगाल में मोदी को जो कामयाबी मिली तो उसके बाद से लेकर वहाँ पे जो भारत की इंतहा पसंद मोदी सरकार है उसके तेवर जो है वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं और मगरबी बंगाल के साथ जुड़े हुए जो इलाके हैं उनको अपने कब्जे में लेने की इस वक्त भारत कोशिश कर सकता है और इस कोशिश में नाज़रीन कोई जंग भी शुरू हो सकती है, क्योंकि इन्हें पता है कि जब पाकिस्तान बाकायदा तौर पे एक दिफाई मुआहदा बांग्लादेश के साथ कर लेगा तो फिर ये कुछ भी पॉसिबल नहीं होगा। उससे पहले ही स्ट्रेटेजिक
مقامات جو ہیں ان کو قبضے میں لینا بھارت کا بڑا دیرینہ خواب ہے۔ اب ناظرین جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ بڑی غیر معمولی ہیں۔ پاکستان کے ایئر چیف ایئر وائس مارشل کا بنگلہ دیش کا دورہ، اور ایسے میں انڈین ایئر فورس کی غیر معمولی سرحد کے اوپر کارروائیاں اور بالکل نچلی پروازیں، یہ اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ بھارت کوئی بھی شرارت بازی کسی وقت بھی کر سکتا ہے، اور اگر یہ کرتا ہے تو ناظرین ڈیفینیٹلی پاکستان جنگ میں کودے گا، پاکستان جنگ میں آئے گا، اور بھارت کی جو 7 سسٹر ریاستیں ہیں وہ پہلے ہی شاید انتظار کر رہی ہیں کسی ایسے کنفلکٹ کا کہ وہ ہو اور ان کو موقع ملے اور وہ باقاعدہ طور پہ بھارت سے علیحدگی کا جو پرچم ہے وہ بلند کر دیں۔ پہلے بھی انہوں نے اپنی آزاد اور خود مختار ریاستوں کے حوالے سے جدوجہد شروع کر رکھی ہے، اور اسی سلسلے میں آج بھارت کی جو آسام رائفلز ہے اس کی جو پورے کا پورا ایریا ہے جہاں پہ یہ ڈپلائڈ تھی وہ بھی کیپچر کر لیا گیا ہے، بھارتی فوجیوں کو بھی پکڑا گیا۔ یعنی بھارتی فوج اب ناظرین اس کی حیثیت اور اوقات رہ کیا گئی ہے، سویلینز کے ہاتھوں وہ مار کھا رہی ہوتی، اتنی پروفیشنل فوج ہے یہ، اور پائلٹس ان کے آپ کو پتا ہے وہ بھی کس طرح سے جہازوں سے اترتے ہیں، وہ بھی آپ کو اچھی طرح سے اندازہ ہو گیا پچھلے کچھ عرصے میں۔ اس وقت بنگلہ دیش ناظرین بالکل ہائی الرٹ ہے، اور بھارت بنگلہ دیشی سرحد کے قریب در اندازی کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ بھارت نے ایک اگنی سیریز کا نیا میزائل جو ہے اس کا بھی ٹیسٹ کیا ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ بھارت کا یہ جدید ترین میزائل ہے، اور یہ ہائپرسونک میزائل ہے جو ایکسپیریمنٹ کیا گیا ہے، اور یہ تجربہ اس سے پہلے جب بے آف بنگال میں انہوں نے ایک نوٹم جاری کیا تھا اور اس میں انہوں نے یہ ایکسپیریمنٹ کیا تو وہ بالکل ناکام ہوا تھا، اور سیکنڈ فیز کے اندر ہی یہ جو میزائل ٹیسٹ ہے وہ ناکام ہو گیا تھا، اور بنگلہ دیش کے ساحلی علاقے میں جا کے یہ میزائل کی باقیات گری تھیں، اور اب دوبارہ انہوں نے یہ ٹیسٹ کیا ہے جس کے حوالے سے ان کا کلیم ہے کہ یہ اگنی 5 ہے اور یہ کامیاب تجربہ کیا گیا ہے۔ ناظرین بھارت کی جانب سے یہ ایکسپیریمنٹ جو ہے وہ اس طرف ظاہر کر رہا ہے کہ بھارت خطے کے اندر بدلتی ہوئی صورتحال اور اس وقت خاص طور پہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے ساتھ ایک ساتھ جو ہے وہ کوئی پلاننگ کر سکتا ہے جنگ چھیڑنے کی۔ دوسری طرف چائنا بھی مکمل طور پہ تیار ہے، چائنیز بارڈر کے اوپر بھی انہوں نے ڈپلائمنٹ کی ہے، اور ایک S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کی بیٹری ادھر لگائی ہے، اور ایک پاکستانی بارڈر کے قریب اور ایک بنگلہ دیش بارڈر کے نزدیک۔ یعنی اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ کم از کم 3 ایسے محاذوں کے اوپر بری طرح سے انگیج ہو سکتا ہے، اور دوسری طرف ناظرین ایران بھی ہے، ایران بھی اس جنگ میں حصہ ڈال سکتا ہے اگر یہ جنگ بھارت شروع کرتا ہے تو۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں ویسے تو اس کے چانسز بڑے کم ہیں، لیکن اس وقت جو تاثرات دیے جا رہے ہیں، جو صورتحال نظر آ رہی ہے وہ یہ لگ رہی ہے کہ بھارت شرارت بازی سے باز نہیں آئے گا، اور کسی لمحے بھی کچھ ایسا ہو سکتا ہے کہ جس سے ایک خوفناک جنگ کا ماحول بن جائے۔ پاکستان نے تو خیر ان کو پہلے وارن بھی کیا ہے، DGISPR نے جس طرح کہ ان کو بالکل واشگاف انداز میں وارننگ دی ہے وہ بھی آن دی ریکارڈ ہے۔ تو اگر کوئی ہینکی پھینکی ہوتی ہے تو پھر یوں سمجھ لیجئے کہ بھارت اپنی بہت ساری ریاستوں سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔